अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। अभी तक आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को नहीं किया ना सब्सक्राइब, तो जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। आज जो मैं वाक़या आपको सुना रही हूँ, ये वाक़या बहुत ही खूबसूरत वाक़या है और मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वो वाक़या कुछ यूँ है कि एक ताजिर था और वो ताजिर जो था वो उसका शुमार जो है ना बहुत बड़े ताजरों में हुआ करता था। अच्छा, पहले ज़माने की, जिस ज़माने की मैं बात बता रही हूँ ना, तो हवाई जहाज़ तो थे नहीं, पानी के जहाज़ थे। पानी के जहाज़ पर एक शहर से दूसरे शहर जो ताजिर होते थे ना, वो तिजारत के लिए जाया करते थे। अब इस ताजिर के पास, क्योंकि बड़ा ताजिर था, बहुत सारा साजो सामान था और वो दूसरे शहर लेके जा रहा था। वो जब जहाज़ पर सवार हुआ तो उसे कुछ ऐसा लगा जैसे जितने भी लोग हैं ना वो सब अजनबी ताजिर हैं। मेरे साथ जो हमेशा ताजिर जाते थे, आज वो ताजिर नज़र नहीं आ रहे थे उसको। उसने सोचा कोई बात नहीं है, मुझे तो अपना सामान लेकर जाना है। वो खामोशी से एक तरफ जहाज़ में बैठ गया और जहाज़ रवाना हो गया। अब अल्लाह का करना ये हुआ कि जब बीच में जहाज़ पहुंचा ना समंदर के, तो तूफ़ान आ गया और तूफ़ान भी इतना शदीद तूफ़ान कि कश्ती जो थी ना भंवर में फंस गई और गोल गोल घूमने लगी। तो जो कश्ती चलाने वाला था, मल्ला था, उसने कहा देखो भाई, सामान है ज़्यादा, तो ऐसा करते हैं कि सामान को फेंक देते हैं, जान से बढ़ के थोड़ी है सामान। जहाज़ हल्का हो जाएगा तो जहाज़ जो है वो आगे की तरफ रवाना हो जाएगा, चलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि तूफ़ान बहुत ज़ोरदार है, बहुत शदीद है। तो तमाम ताजिर जो थे ना वो इस बात पर रजामंद हो गए कि ठीक है, जान से बढ़ के तो नहीं है ना, सामान फेंक देते हैं, कुछ सामान फेंक देते हैं। और तमाम ताजिर जो थे वो दोस्त थे आपस में, और ये जो नया ताजिर था ना, ये अजनबी था इन सब के लिए। तो तमाम ताजिरों ने आपस में ये मशवरा करा कि भाई ये जो नया ताजिर है ना, इसका सारा का सारा सामान उठा के समंदर में फेंक दो, और इसका सामान है भी कुछ ज़्यादा ही। तो जब उन्होंने अपना फैसला सुनाया तो मल्ला जो था, जो जहाज़ चलाने वाला था, वो राज़ी हो गया। कहने लगा हाँ ठीक है, ये जो नया ताजिर है ना, इसके पास बहुत ही सामान है, इसे उठा के फेंक दो। तो वो ताजिर कहने लगा भाई मेरा सामान क्यों फेंकते हैं आप, सारा सामान, ऐसा करें हर ताजिर का थोड़ा थोड़ा सामान फेंक दें तो जहाज़ हल्का हो जाएगा। ये मेहरबानी सिर्फ मेरे ही साथ, क्योंकि मेरा सामान आप फेंक रहे हैं। अब क्योंकि वो ताजिर बिल्कुल नया था और वो जो दूसरे ताजिर थे ना, वो आपस में एक दूसरे के दोस्त थे, लिहाजा लड़ाई करने लगे उस नए ताजिर से। और इतनी लड़ाई बढ़ी कि वो ना ताजिरों ने क्या किया, नए ताजिर को उठा के फेंका समंदर में और उसका सारा सामान भी फेंक दिया, सारा का सारा। अब जो वो ताजिर था ना, वो अल्लाह का शुक्र है कि तैरना जानता था। उसने तैरने की कोशिश करी और साहिल पे जाके रुक गया, एक जजीरे के पास जाकर। और जो है ना, वो अपने आप को बहुत थका हुआ और बहुत परेशान हाल था और थका हुआ महसूस कर रहा था। जब वो जजीरे में पहुंचा तो वो बेहोश हो गया। जब होश में आया तो उसने देखा कि दूर दूर तक कुछ भी नहीं है, ना खाने पीने का सामान है, ना कोई इंसान है, वो जजीरा बिल्कुल वीरान है। बड़े ही परेशान हुआ कि करे तो क्या करे, कि उसे करीबी दरख्तों पे ना कुछ फ्रूट नज़र आए, फ्रूट के दरख्त थे। उसने वो खाए, पानी पिया और एक तरफ बैठ के सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो कुछ भी सामान नहीं है, घर नहीं है और रात होने वाली है। अब मैं करूं तो क्या करूं, ये तो जजीरा बिल्कुल वीरान है। सोचता रहा, रात हुई, अंधेरा छाने लगा तो एक दरख्त पे चढ़ गया और रात भर सोचता रहा कि मैं आखिर करूं क्या। फिर उसकी समझ में आया कि जंगल से ना, जंगल था करीबी जजीरे के साथ ही, वहाँ से वो लकड़ियाँ चुन चुन के लाया और एक छोटा सा कमरा बना लिया लकड़ियों का। फिर उसमें आग जलाई और जो जानवर निकलते हैं ना छोटे छोटे, जैसे खरगोश वगैरह, तो वो उनका शिकार करता और भून के खा लिया करता। अच्छा, जजीरा इतना वीरान था कि वहाँ किसी के आने का कोई वो ही नहीं था कि कोई आएगा, ये तो भटकता हुआ आ गया था। इसने सोचा मैं अपनी ज़िंदगी के दिन कैसे गुजारूंगा, पता नहीं अल्लाह ताला ने मुझे कितनी लंबी ज़िंदगी दी है और ये गुजरना कितनी मुश्किल है। मैं अपने घर तक कभी नहीं जा पाऊंगा, किसी से राब्ता नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि ना फ़ोन था वहाँ, ज़ाहिर उस ज़माने में फ़ोन नहीं था और कुछ ऐसी सहूलत मैसर नहीं थी कि हम अपने प्यारों को कोई इत्तला दे सकते जो हमें आके बचा लें। बड़ा ही परेशान हुआ, बड़ा ही परेशान था। इसी परेशानी में ना, सोचों में गुम था।
کھانا پکا رہا تھا، نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کچھ کہ اچانک ہی جو ہے نا آگ بھڑک گئی کھانا پکاتے میں، اور وہ ایسی بھڑکی کہ اس نے جو کمرہ بنایا تھا نا لکڑیوں کا، اس پورے کمرے کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ یہ جو ہے نا باہر کی جانب بھاگا اور دور سے کھڑے ہو کر جلتا دیکھنے لگا اپنے اس ٹھکانے کو، جو بس ایک ٹھکانہ تھا چھوٹا سا، جو اس نے بڑی مشکل سے بنایا تھا۔ وہ جل کے خاک ہو گیا تھا، کیونکہ لکڑی کا تھا، خاک ہو چکا تھا۔ یہ رونے لگا، سر پیٹنے لگا اور شکوہ کرنے لگا، جیسے کہ ہماری عادت ہے نا کہ جب ہم پریشان ہوتے ہیں تو پھر ہم اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ صرف ہمارے ساتھ ایسا کیوں، ہم پریشان کیوں، ہماری بربادی کیوں، اے میرے مالک ہم سے ایسا کیا گناہ ہو گیا، ہم سے ایسی کیا خطا ہو گئی، تو ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں کرتا ہے۔ ہر جگہ ہم ہی پریشان ہوتے ہیں، ہر چیز ہماری چھن جاتی ہے۔ اس طرح کا شکوہ جو ہے نا وہ کرنے لگا، اللہ تعالیٰ سے رونے لگا، چیخنے لگا، چلانے لگا، بال نوچنے لگا کہ میں تو برباد ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ ایک چھوٹا سا یہ میں نے بنائی تھی جھوپڑی سی لکڑیوں کی، وہ بھی اللہ تو نے جلا کے خاک کر دی۔ اب میں کیا کروں، کہاں جاؤں، میرا تو کوئی آسرا نہیں۔ شکوہ کر رہا تھا، چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا۔ اسی میں نا اس کو نیند آ گئی، پریشان حالی میں نا سو گیا۔ صبح ہوئی، اس کی آنکھ کھلی، پھر اس کی نظر اپنی اس جگہ پر پڑی جو جل کے خاک ہو چکا تھا۔ وہ رونے لگا۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ اس کو ساحل پہ کچھ ہلچل اور کچھ باتوں کی آواز آئی، کیونکہ ساحل کے قریب ہی اس نے وہ بنایا تھا نا اپنا لکڑی کا جو کمرہ تھا، وہ ساحل کے قریب ہی تھا، جزیرے کے پاس ساحل کے قریب۔ تو اس نے دیکھا کہ ایک جہاز آ رہا ہے اور اس میں بہت سے لوگ ہیں جو آپس میں زور زور سے باتیں کر رہے ہیں۔ اس کے کانوں سے جب ٹکرائی نا یہ آواز، تو یہ بھاگتا ہوا ساحل کی جانب دوڑا اور اشارے کرنے لگا، چیخنے لگا، زور زور سے ہاتھ ہلانے لگا کہ جو جہاز کے لوگ ہیں وہ میری طرف متوجہ ہوں۔ لیکن جہاز کے لوگ اسی طرف آ رہے تھے، اس کی طرف ہی آ رہے تھے۔ وہ اترے، جہاز انہوں نے کنارے سے لگایا اور اس میں سے کچھ لوگ اترے اور اس کی جانب بڑھے اور کہا، بھائی کیا بات ہے، بڑے پریشان معلوم ہوتے ہو اور اس ویران جزیرے میں کیا کر رہے ہو، کب سے یہاں ہو؟ تو اس نے اپنی پوری داستان سنائی کہ اس طرح جہاز والوں نے مجھے اٹھا کے پھینک دیا تھا، میرا سامان پھینک دیا تھا، میں بے یار و مددگار ہو گیا تھا، اللہ نے میرے ساتھ پتہ نہیں کیوں ایسا کیا۔ ان میں سے ایک بہت سمجھدار آدمی تھا، اس نے اس کا کندھا تھپتھپایا اور کہا، دیکھو یہ جو آگ لگی ہے نا بلا وجہ نہیں لگی۔ ہم لوگوں نے اس آگ کا دھواں دیکھا تو ہم نے کہا کسی شخص کو ہماری مدد کی ضرورت ہے، ہمارا جہاز یہاں سے گزر رہا تھا، اور اس زمانے کا یہ دستور تھا جب کسی کو ضرورت ہوتی ہے وہ اشارے کے طور پہ آگ جلا دیتا، اس کا دھواں یا آگ دیکھ کے لوگ اس کی مدد کے لیے آ جاتے ہیں۔ تو ہم تو سمجھے کہ آپ نے مدد کے لیے آگ لگائی ہے، یہ دھواں دیکھ کے ہم سمجھے کہ کسی کو ہماری مدد کی ضرورت ہے، تو ہم اس طرف آ گئے۔ آپ سمجھے نہیں کہ آپ کی یہ جو کمرہ ہے نا یہ جل کے خاک نہیں ہوا، بلکہ اللہ نے آپ کی مدد کرنی تھی تو آگ لگی۔ جب اللہ کرتا ہے نا کسی کے ساتھ، اپنے بندوں کے ساتھ، تو اس میں بہت سی حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں جو ہم سمجھ نہیں پاتے، جہاں پر ہماری سمجھ کام نہیں کرتی اور ہم صرف اور صرف شکوے کرتے ہیں۔ اس شخص نے کہا، دیکھو وہ جو جہاز کا تم ذکر کر رہے ہو نا، وہ تھوڑا سا آگے چلا کہ بحری قزاقوں نے اس کو لوٹ لیا، تمام تاجروں کو قتل کر دیا اور ان کا ساز و سامان لے کے چلے گئے۔ اس میں سے جو ہے نا واحد شخص آپ زندہ بچے ہو، اگر آپ اس جہاز میں ہوتے تو آپ کو بھی قتل کر دیا جاتا اور آپ کا ساز و سامان لے کے چلے آتے۔ اللہ نے آپ کو بچایا، اور کس طرح بچایا، کیسے اسباب بنائے، یہ آپ جانتے ہی ہو۔ تو جب بھی آپ پہ کوئی مصیبت آئے، پریشانی آئے، دکھ آئے، تکلیف آئے، اپنے ہی دشمن بن جائیں تو سوچ لیجئے کہ میرا رب کبھی آپ کے ساتھ برا نہیں کرتا۔ شکوہ نہ کریں، شکر کریں کہ پتہ نہیں کون سی ایسی حکمت ہے جو میرے رب نے مجھے کس طرح سے کیسے بچایا۔ اللہ کی مدد جب آتی ہے نا تو ہمیں پتہ نہیں لگتا، ہم نہیں سمجھ سکتے کہ میرا رب ہماری کس طرح مدد کر رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ